मेरा नाम मोहम्मद अयूब ख़ान है। मैं प्रोग्राम लीडर हूँ ऑयल सीड प्रोग्राम का, और साथ ही सूरजमुखी का ब्रीडर भी हूँ। सूरजमुखी का हाइब्रिड बीज पैदा करने के लिए हमने 1990 की दहाई से काम शुरू किया, क्योंकि इस वक्त दुनिया में जितना भी सूरजमुखी काश्त हो रहा है वो तकरीबन हाइब्रिड बीज से ही इस्तेमाल करके काश्त किया जाता है। पाकिस्तान में इसकी दरामद पर बहुत ज़्यादा अखराजात आ रहे हैं। तकरीबन 4 लाख से 5 लाख एकड़ रकबा काश्त होता है, और इसकी बीज की दरामद पर लाखों डॉलर खर्च होते हैं। इस इंपोर्ट बिल को कम करने के लिए हमने मुल्क में सूरजमुखी का हाइब्रिड बीज पैदा करने के लिए कोशिशें 1990 की दहाई से शुरू की, और आज अल्हम्दुलिल्लाह हम इस काबिल हो गए हैं कि मुल्क के अंदर सूरजमुखी का बीज पैदा कर सकते हैं। ये फील्ड सूरजमुखी का हाइब्रिड बीज पैदा करने के लिए काश्त किया गया। फरवरी में इसकी काश्त हुई थी, और इसमें मेल और फीमेल की रोज़ लगे हैं। 4 रोज़ नर की हैं मेल की, और 12 रोज़ फीमेल की हैं, ताकि हमें ज़्यादा से ज़्यादा F1 हाइब्रिड बीज मिले। हमारे दाएं तरफ 12 लाइनें सूरजमुखी की मादा लाइन लगी हुई है, और मेरे पीछे 4 लाइनें ये सूरजमुखी के नर की लाइनें लगी हुई हैं। तो इनका पोलन यहाँ मेल के फ्लावर से लेकर फीमेल के फ्लावर पर ले जाने के लिए हम मक्खियों का इस्तेमाल करते हैं, और शहद की मक्खियाँ ही वाहिद ज़रिया हैं जो इसका सीड पैदा कर सकते हैं। अदरवाइज़ इसमें कोई ऐसा मैकेनिज़्म नहीं है कि ये अपने अंदर बीज पैदा कर सकें। नर और मादा लाइनों का वाज़ेह फ़र्क ये है कि नर की जो लाइनें हैं वो ज़्यादा फूलों वाले पौधे हैं, और जो फीमेल के हैं वो एक फूल वाले पौधे हैं। इसका ज़्यादा फूल वाले नर लेने का मकसद ये है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा वक्त के लिए पोलन मुयस्सर हो, और ये तकरीबन 20 से 25 दिन फ्लावरिंग इसकी रहती है, जबकि फ़ीमेल की कोई 10 से 15 दिन रहती है। तो इस लिहाज से अगर मेल और फीमेल के फ्लावरिंग के टाइम पे कोई फ़र्क हो तब भी ये कवर हो जाता है, क्योंकि ये ज़्यादा देर तक पोलन देता रहता है। ये इस वक्त जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ये फीमेल फ्लावर का फूल है। इसमें ये है कि इसके अंदर जो मेल पार्ट है नर वाला वो नहीं होता है, और इसके ऊपर जो पोलन है वो भी नहीं होते हैं, और इसके ज़रपाशी या पॉलिनेशन के लिए मेल के फ्लावर से मक्खियाँ पोलन लेकर आती हैं और इसको पॉलिनेट करती हैं, और इसमें सीड पैदा होता है। अगर मक्खियाँ ना हों, मक्खियाँ सूरजमुखी के हाइब्रिड बीज पैदा करने के लिए एक अहम वेक्टर के तौर पे काम करती हैं, और मक्खियाँ अगर ना हों तो इसमें बीज पैदा नहीं होगा। इसलिए हमने तकरीबन कोई 50 डब्बे शहद की मक्खियों के लिए इस 14 एकड़ के लिए रखे हुए हैं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हमें बीज हासिल हो। ये मेरे बाएं तरफ मेल फ्लावर है। इसमें आप देख रहे हैं कि इससे में कोई 20 से 25 फ्लावर हैं, और ये ज़्यादा से ज़्यादा पोलन मुहैया करने के लिए और ज़्यादा से ज़्यादा वक्त के लिए पोलन मुयस्सर करने के लिए। वैसे दुनिया में एक फूल वाले भी नर इस्तेमाल किए जाते हैं, लेकिन ये है कि ज़्यादातर इस तरह के नर इस्तेमाल होता है जो कि एक से ज़्यादा फूल होते हैं। ये मेल और फीमेल आप देख रहे हैं कि 4 लाइनें मेल की लगी हैं और 12 लाइनें फ़ीमेल की लगी हैं। हमारे लिए जो सीड फ़ीमेल में बनेगा वो कारआमद है, और उसको हमने कमर्शली इस्तेमाल करना है। ये F1 इसमें जो सीड बनेगा वो F1 हाइब्रिड सीड होगा, जो कि बाहर के दरामद शुदा हाइब्रिड बीज का 1000 से 1200 रुपये रेट है, जबकि हम अपने फार्मर को इंशाअल्लाह 500 रुपये फ़ी किलोग्राम मुहैया करेंगे। इस वक्त फसल फूलों की स्टेज पर है, और ज़रपाशी यानी पॉलिनेशन का अमल इसका अरूज पर है। हमारे इस तरफ जो फील्ड है और इसके दरमियान में हमने कोई 50 डब्बे शहद की मक्खियों के रखे हैं, जो इसकी पॉलिनेशन के लिए यूज़ होंगी, और इंशाअल्लाह हमें तवक्को है कि हम बेहतर से बेहतर पैदावार हासिल करेंगे, क्योंकि इस दफ़ा मौसमी हालात भी
بہت فیوریبل ہیں سورج مکھی کے لیے۔ اس سیزن میں ہم نے ڈیرہ اسماعیل خان میں بھی 8 ایکڑ رقبے پر اپنے زرعی تحقیقاتی ادارے پہ کاشت کیا ہوا ہے، وہ اس سے جلدی کاشت کیا تھا اور بیج بننے کے مراحل میں ہے۔ انشاءاللہ امید ہے کہ ہم اس 22 ایکڑ سے تقریباً 8 ٹن سیڈ پیدا کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ 8 ٹن سیڈ ہمارا تقریباً کوئی 4000 ایکڑ رقبہ کاشت کرنے کے لیے کافی ہوگا انشاءاللہ۔ سورج مکھی کی فصل جو کہ ہائیبرڈ سیڈ پیدا کرنے کے لیے کاشت کی جائے، اس میں چند باتوں کا انتہائی احتیاط کرنی چاہیے۔ ایک تو یہ ہے کہ جس زمین پہ آپ نے یہ سیڈ پروڈکشن کے بلاکس لگانے ہیں، ایک تو زمین وہ زرخیز ہو اور بہتر سے بہتر پیداوار دینے کی صلاحیت رکھتی ہو، پانی کی دستیابی یقینی ہو، کیونکہ اگر فصل کو پانی کی کمی ہوئی تو اس کی پیداوار بہت کم ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ جس جگہ پہ آپ کاشت کر رہے ہیں اس کے یہ ذہن میں رکھیں کہ اس کے آس پاس کوئی سورج مکھی کی فصل یا دوسرا کوئی کراسنگ بلاکس نہ لگے ہوں، تاکہ آپ کا سیڈ جو ہے وہ پیور بنے اور اس میں کوئی کسی طرح کی کنٹامینیشن نہ ہو۔ اس کے بعد آپ اچھی طرح زمین کو تیار کریں اور اس کی جتنی بہتر آپ مینجمنٹ کریں گے اتنی بہتر پیداوار حاصل ہوگی، کیونکہ یہ عام فصل سے ڈیفرنٹ ہے، کیونکہ اس کی لائنوں کی جو پیداواری صلاحیت ہے وہ ہائیبرڈ سے کم ہوتی ہے۔ اس لیے ان لائنوں کی بہتر سے بہتر پیداوار حاصل کرنے کے لیے آپ کو بہتر کراپ مینجمنٹ دینی ہوگی، آپ کو ہائیبرڈ کی نسبت زیادہ کھاد دینی ہوگی، زیادہ پانی کی ضرورت ہوگی، اور اس کے علاوہ کیڑے کنٹرول کرنے کے لیے مربوط نظام ہونا چاہیے، اور بیماریوں کے لیے خاص طور پہ جو عوامل اس کا پیش خیمہ بنتے ہیں ان کو خیال رکھنا ہوگا کہ آپ کی فصل بیماریوں اور کیڑوں سے محفوظ رہے اور بہتر پیداوار، کیونکہ کیڑے بہت زیادہ نقصان کرتے ہیں۔ کیڑے عام طور پہ پھول کے اندر گھس جاتے ہیں اور پھر بعد میں بیج بھی کھانا شروع کر دیتے ہیں، اس لیے آپ کو احتیاط کرنی ہوگی کہ کیڑے کا بہتر کنٹرول کریں۔ اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ جب فصل تقریباً 1 سے 1.5 فٹ ہو جائے اس میں آپ نے مستقل پھرنا ہے، دیکھنا ہے کہ کوئی پودا اوپر نیچے نہ ہو، کیونکہ اس کی یونیفارمٹی اور اس کی پیورٹی کو قائم رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ نے وہ پودے جن کو آف ٹائپس کہتے ہیں، جو قد کے حساب سے مختلف ہوں، جو پھول کے پتے کے شیپ یا پتے کے سائز کے حساب سے مختلف ہو لائنوں کے اصل، تو ان کو آپ نے ختم کرنا ہے۔ اس کے بعد جب فصل پھولوں پہ آ جائے اس وقت ہر روز اس کو دیکھنا پڑتا ہے کہ فیمیل کے لائنوں کے اندر کوئی میل فلاور نہ آ جائے اور کوئی ریسٹورر لائن کے اندر یا میل کے اندر سنگل ہیڈڈ پلانٹ نہ آ جائے۔ تو یہ عمل جتنے تک فلاورنگ شروع ہوتی ہے اور فلاورنگ ختم ہوتی ہے یہ عمل جاری رہتا ہے، اور ہمارے بندے اس کے اندر پھرتے ہیں اور وہ آف ٹائپ پلانٹس کو ختم کرنے کے لیے ہم کام کرتے رہتے ہیں، تاکہ ہمارا جو بیج ہو وہ پیور اور ہائیبرڈ ہمارا یونیفارم ہو۔ اس لیے ان چیزوں کا بہت خیال رکھنا ہے۔ پھر جب فصل پکنے کے قریب ہو تو اس وقت اس چیز کا خیال رکھیں کہ اس کے کسی طرح بھی تھریشنگ کے وقت کسی اور بیج کے ساتھ کنٹامینیشن نہ ہو۔ آپ کا جو تھریشر ہو اس کو اچھی طرح پہلے صاف کریں، یا آپ کمبائن یوز کر رہے ہیں تو کمبائن کو اچھی طرح صاف کر لیں تاکہ اس کے اندر جو پہلے سے بیج موجود ہے وہ نہ ہو اور مکسنگ نہ ہو۔ اسی طرح جب آپ فصل کو برداشت کر لیتے ہیں اس کے بعد کلیننگ کا مسئلہ آتا ہے، گریڈنگ کا مسئلہ آتا ہے، کیونکہ آپ نے اپنا بیج فارمر کو دینا ہے تو اس کی کوالٹی بہتر ہونی چاہیے، اس لیے اس کو بہتر سے بہتر طریقے سے صاف کریں اور اس کی گریڈنگ کر کے اور اس کو فنجی سائڈ لگا کے اپنے زمیندار بھائیوں کو دیں، تاکہ ہم اپنے ہائیبرڈ کی زیادہ سے زیادہ رقبے پر کاشت کر کے ملک کا قیمتی زرعی مبادلہ بچائیں۔